दोस्तों, जो इंसान दुनिया के अंदर आया और उसकी फौत हो गई, वो आखिरत की दुनिया के अंदर चला गया। जितने भी वली आए, नबी आए, एक आम इंसान आया, सबको मौत का मजा चखना पड़ा। सबको कब्रों के अंदर दफन किया गया और सब अल्लाह के हवाले हो गए। वो आखिरत की दुनिया के अंदर चले गए। मेरे प्यारे दोस्तों, वो हमारी हाजत रवाई नहीं कर सकते, वो हमारी आवाज को नहीं सुन सकते, वो हमारी नैया पार नहीं लगा सकते। उनको चाहे जितना पुकार लो। मैं नहीं कह रहा हूं, कुरान कह रही है, अल्लाह ताला फरमा रहा है। मेरे प्यारे दोस्तों, कब्र वालों को मददगार मानना, दरगाह मजार वालों को मददगार मानना, उनसे मांगना, यह शिर्क है और शिर्क करने वाला जहन्नम में जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, कुरान और हदीस की तरफ आ जाओ। कुरान क्या कहता है? सूरे अल माइदा आयत नंबर 86, अल्लाह ताला फरमाता है, जिन्होंने हमारी आयतों को मानने से इनकार किया और उन्हें झुठलाया तो वो जहन्नम का हकदार है। अल्लाह ताला फरमाता है कि जिन्होंने हमारी आयतों को झुठलाया, मानने से इनकार किया, वो जहन्नम का हकदार है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं कुरान मजीद की आपको आयतें और बता रहा हूं। अगर उन आयतों को आप मानने से इनकार करते हैं, उन पर अमल नहीं करते, तो आप पक्का जहन्नमी है। जहन्नम से आपको कोई नहीं बचा सकता, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया, मैं नहीं कह रहा हूं, अल्लाह ताला फरमा रहा है। तो आ जाइए सूरे अल नमल आयत नंबर 80। अल्लाह ताला फरमाता है, ए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम मुर्दों को नहीं सुना सकते और ना तुम बहरों को अपनी पुकार सुना सकते हो जबकि वो पीठ फेर कर जा रहे हो। अल्लाह ताला ने अपने रसूल से कहा है कि तुम मुर्दों को नहीं सुना सकते, जो इंसान फोत हो गया, तुम उनको अपनी आवाज नहीं सुना सकते। जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी पुकार मुर्दों को नहीं सुना सकते, तो भला हम वली ओलियों की मजारों पर जाकर उनको अपनी आवाज कैसे सुना सकते हैं? अपनी फरियाद कैसे सुना सकते हैं? उनको वो नहीं सुन पाएंगे। समझे? फिर अल्लाह ताला फरमाता है, तुम बहरों को अपनी पुकार नहीं सुना सकते। अल्लाह ताला ने, यानी एक जिंदा इंसान जो बहरा है, उसको भी तुम अपनी पुकार नहीं सुना सकते। अल्लाह ताला ने अपने रसूल से कहा है कि अगर वो पीठ फेर कर जा रहा है और तुम उसको आवाज दे रहे हो, तो तुम उनको अपनी आवाज नहीं सुना सकते। भला ये इंसान तो बिल्कुल सामने बहरा है और जा रहा है, वो उसको रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी पुकार नहीं सुना सकते, तो भला जो कब्र के अंदर, मिट्टी के अंदर जो दफन है, उसको अपनी पुकार कैसे सुना सकते हैं? हम कैसे सुना सकते हैं जो कब्रों के अंदर है? मेरे प्यारे दोस्तों, कुरान को मत झुठलाओ। फिर आ जाइए सूरे अल फातिर आयत नंबर 22। अल्लाह ताला फरमाता है, और जिंदा और मुर्दे ये दोनों बराबर नहीं हो सकते। अल्लाह ताला ने साफ फरमा दिया कि जिंदा और मुर्दा ये दोनों बराबर नहीं हो सकते, और अल्लाह जिसको चाहता है उसको सुनाता है। तुम उनको नहीं सुना सकते जो कब्रों के अंदर है। अल्लाह ने साफ फरमा दिया। अल्लाह ने फरमा दिया कि जिंदा और मुर्दा दोनों बराबर नहीं हो सकते। जिंदे और मुर्दे में बहुत फर्क है। मुर्दे को मिट्टी के अंदर, कब्र के अंदर दफन कर दिया जाता है, और फिर वो अपना कपड़ा तक नहीं बदल सकता, ना वो खा सकता है, ना पी सकता है, ना कहीं जा सकता है, नहीं उसे कोई देख सकता है दुनिया वाला। भला कोई अपने बाप दादाओं को देखा है किसी ने मरने के बाद कि हमारे बाप दादा घर पर आए, हमने देखा किसी ने बातचीत की अपने बाप दादाओं से जो मरे हुए फौजशुदा हैं? की किसी ने बात? तो मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला ने साफ फरमा दिया कि तुम नहीं सुना सकते कब्र वालों को, और मैं जिसको चाहता हूं सुना सकता हूं। अल्लाह ताला एक पत्थर को भी अपनी आवाज सुना सकता है, लेकिन हम नहीं सुना सकते। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये कब्र परस्ती, ये शिर्क है। हम कब्र वालों को नहीं सुना सकते, चाहे वो वली हो, कोई भी हो, जो कब्रों के अंदर दफन है, उनको अपनी आवाज नहीं सुना सकते। और कोई कहता है कि हम सुना सकते हैं, तो वो इस कुरान को झुठला रहा है, अल्लाह की इस आयत को झुठला रहा है, और अल्लाह ताला ने साफ फरमा दिया कि वो जहन्नम का हकदार है। समझे? फिर आ जाइए सूरे अल अहकाफ आयत नंबर 5। और उस शख्स से बड़ा गुमराह कौन होगा जो अल्लाह को छोड़कर उनको पुकारे जो कयामत तक उसकी पुकार का जवाब नहीं दे सकते, और जिसको उनकी पुकार की खबर तक नहीं है। अल्लाह ताला ने क्या फरमाया है कि उस शख्स से बड़ा गुमराह कौन होगा जो अल्लाह को छोड़कर उनको पुकारे जो कयामत तक उसकी पुकार नहीं सुन सकते। मेरे प्यारे दोस्तों, आप अपने बाप दादाओं की कब्रों पर जाकर खड़े हो जाओ, आप किसी वली की कब्र पर जाकर खड़े हो जाओ, कयामत तक आप खड़े रहो, उसको पुकारते रहो, वो आपकी पुकार नहीं सुन सकेगा। और ना उन कब्र के अंदर जो इंसान दफन है, ना उनको पता होगा कि कोई मुझे पुकार रहा है। ये अल्लाह ताला कह रहा, मैं नहीं कह रहा हूं।
اور اگر آپ اس بات کو اگر نہیں مانتے، آپ اس آیت کو نہیں مانتے، جھٹلاتے ہیں، تو آپ جہنمی ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ جس نے ہماری آیتوں کو ماننے سے انکار کیا، جھٹلایا، وہ جہنم کا حقدار ہے۔ میرے پیارے دوستو، ان مزاروں کے اوپر کچھ نہیں رکھا، یہ دھندا ہے، یہ بزنس ہے ان کا، اور کچھ نہیں ہے۔ مجھے یہ بتائیے آپ کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی مزاریں بنوائی تھی، اور وہ کون سی مزار کے اوپر جا کر منت مانگی تھی؟ ایک دلیل دے دو آپ۔ پھر آ جائیے صحابہ اکرام، انہوں نے کتنی مزاریں بنائی، وہ کون سی مزار پر جا کر مجاور بن کر بیٹھے، کون سی مزار پر انہیں چادریں چڑھائی، اور وہ کون سی مزار پر جا کر انہوں نے منت مانگی؟ ایک دلیل دے دو مجھے معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ سے دے دو، جن کی مزار اجمیر کے اندر ہے۔ ایک بھی دلیل دے دو آپ کی معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے کتنی مزار بنائی، اور وہ خود کون سی مزار پر مجاور بن کر بیٹھے، انہوں نے کون سی مزار پر جا کر منتیں مانگی؟ ایک بھی دلیل دے دو آپ کہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ اس مزار پر جا کر منت مانگا کرتے تھے، اور وہ مزار والا ان کی مدد کیا کرتا تھا۔ ایک دلیل دے دو مجھے۔ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ قرآن اور حدیث پر عمل کرنے والے تھے، اللہ اور اللہ کے رسول کی بات کو ماننے والے تھے، اور اللہ سے صرف مدد مانگنے والے تھے۔ انہوں نے کبھی بھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نہیں پکارا کہ آپ میری مدد کریے۔ وہ توحید پرست تھے، اور معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کو حاجت روا ماننے والے سارے قبر پرست ہیں۔ بتائیے، جب آپ جن کو حاجت روا مانتے ہو، انہوں نے کوئی مزار نہیں بنوائی، وہ خود مزار بن کر نہیں بیٹھے، نہ کسی کو حکم دیا کہ تم مزاریں بناؤ اور ان سے منت مانگا کرو، اور نہ ہی خود نے انہوں نے یہ فرمایا کہ میری وفات کے بعد میری قبر پکی بنا لینا، اس پر مقبرہ بنا لینا، اس پر دیے اگربتیاں جلانا، پھول چڑھانا، چادریں چڑھانا، عرس میلے لگانا، دیگے پکانا، میرے سے آ کر منتیں مانگنا، کبھی نہیں فرمایا انہوں نے۔ ایک بھی دلیل نہیں ہے۔ اگر دلیل ہوتی تو بالکل صحیح تھا کہ تو آپ صحیح کام کر رہے ہیں کہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کا حکم مان رہے ہیں آپ، لیکن انہوں نے خود نے نہیں فرمایا کہ میری مزار بنا لینا، مجھ سے منتیں مانگنا، میں آپ کی منتیں پوری کروں گا وفات کے بعد کے اندر۔ میرے پیارے دوستو، گمراہی کی طرف مت جاؤ، اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف آ جاؤ۔ اللہ نے صاف فرما دیا کہ میری آیتوں کو نہیں مانے گا، جھٹلائے گا، وہ جہنم کا حقدار ہے، اور جہنم سے آپ کو کوئی نہیں بچا سکتا۔ سمجھے؟ تو میرے پیارے دوستو، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اپنے لوگوں تک پہنچائیں، اور مزاروں سے، قبر والوں سے مانگنا، منتیں مانگنا بالکل حرام ہے۔ وہ ہمیں کچھ نہیں دے سکتے، ہم روز قیامت تک انہیں پکارتے رہیں گے، وہ ہماری پکار کا جواب نہیں دیں گے، اور نہ ہی ان کو خود کو پتا ہے کہ ہمارے کو کوئی پکار رہا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر صاف فرما دیا ہے۔